हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में होश रुबा इजाफा कर दिया। पेट्रोलियम मसनूआत महंगी, पेट्रोल 14 रुपये 92 पैसे महंगा, नई कीमत 414 रुपये 78 पैसे फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल 15 रुपये से बढ़कर 414 रुपये 58 पैसे फी लीटर हो गया। अवामी हलकों का फैसले को मुआशी कत्ल करार देते हुए शदीद एहतजाज का ऐलान। हम क्या कह सकते हैं हुक्मरानों को? इन हुक्मरानों को हम कुछ भी नहीं कह सकते। हम तो इनके घर के बाहर भी नहीं जाके खड़े हो सकते। इनकी सिक्योरिटी इतनी ज़्यादा है। एक गरीब बंदा जिसने पेट्रोल में रेगुलर पेट्रोल डलवाना है, बाइक में डलवाना है, या जिसने अपने ट्रक में डीजल डलवाना है, जिसने कारोबार करना है, किधर जाएंगे सारे वो गरीब लोग? हुकूमत से यही देखें, पेट्रोल की कीमत में भी इजाफा हो जा रहा है, तो मैं हुकूमत से यही अपील करूँगा कि तहाँ भी जो सी हैं वो भी बढ़ाई जाएँ। 15 रुपये कहाँ बढ़े हैं? पेट्रोल पहले 250 रुपये लीटर था, अब तो 450 रुपये करीब लीटर पेट्रोल पहुंच गया। गरीब आदमी क्या करेगा? इतना मजबूर बंदा हो गया कि बंदा क्या करे, काम करे। हम चलाते एन ड्राइव वगैरह बाइकें चलाते। अमरीका को ईरान की जानिब से आज जंग बंदी तजावीज़ पर मस्बत रद्द अमल का इंतजार। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा की मीडिया से गुफ्तगू, कहा वाशिंगटन को ईरान के जवाब की उम्मीद है। तेहरान फिलवक्त अमरीकी तजावीज़ पर गौर कर रहा है, ताहम अभी तक बाज़ाब्ता तौर पर जवाब मौसूल नहीं हुआ। उम्मीद है ईरान कशीदगी कम करने के लिए संजीदा मुज़ाकरात के अमल का हिस्सा बनेगा। हम पर मिसाइल दागे जाएंगे तो फिर भरपूर जवाब दिया जाएगा। गुज़िश्ता रात ईरान पर किए गए हमले ऑपरेशन एपिक फ्यूरी का हिस्सा नहीं थे। ईरान बैनुल-अक़वामी समंदर कंट्रोल करना चाहता है क्या? दुनिया यही चाहती है। अमरीकी नेवी ने ईरान के 7 टैंकर्स का रास्ता रोका। नेटो अफ़वाज की तैनाती से मुतल्लिक़ हतमी फैसला सदर डोनाल्ड ट्रंप करेंगे। पॉम्पियो के साथ मुलाकात इंतहाई मस्बत रही। हिज़्बुल्लाह के साथ मुज़ाकरात नहीं किए जाएंगे। हमारी तवज्जो सिर्फ लेबनानी हुकूमत पर मरकूज़ है। चीन और ताइवान से मुताल्लिक़ अमरीका की पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आई। जब भी सफारती हल मेज़ पर आता है, अमरीका फौजी मुहिम जोई का इंतखाब करता है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने सवाल किया कि क्या ये एक भौंडा दबाव डालने का हरबा है या फिर किसी स्पॉयलर का एक बार फिर अमरीकी सदर को नई दलदल में फंसाने का नतीजा। अब्बास अराग़ची ने UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस समेत मुतअद्दिद ममालिक को खतूत लिख दिए। अबनाए हुर्मत से मुतालिक अमरीकी करारदाद की हमायत न करने की दरख्वास्त। कहा कि अमरीकी करारदाद का मुसवदा यकतरफा और इख्तियाल अंगेज़ है। मौजूदा बहरान की असल वजह अमरीकी और इसराइली कार्रवाइयाँ हैं। दूसरी जानिब रूस ने सलामती काउंसिल में ईरान मुखालिफ अमरीकी करारदाद मुस्तरद कर दी। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई ने कहा कि हमने गुज़िश्ता रात की जारहियत को नाकाम बना दिया, जारहियत को पसपा कर दिया। तर्जुमान ईरान ने कार्रवाई को बैनुल-अक़वामी कानून, अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर और जंग बंदी की खिलाफ वर्जी करार दिया। अबनाए हरमज़ में ईरानी और अमरीकी फोर्सेस के दरमियान झड़पें जारी। अमरीका की ईरानी जज़ीरा कुशम और बंदरगाह अब्बास पर हमले की तस्दीक। अमरीकी सेंटकॉम के मुताबिक ईरानी अफवाज ने अमरीकी बहरिया के गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर्स को निशाना बनाया। मिसाइल, ड्रोन और छोटी कश्तियों से हमला किया गया, कोई नुकसान नहीं हुआ। अमरीकी फौज ने ईरान की मिसाइल और ड्रोन लॉन्चिंग तनसीबात को निशाना बनाया। दूसरी जानिब ईरान का अमरीका पर जंग बंदी की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम। तर्जुमान ख़ातमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स का कहना यह है कि अमरीका ने क़मह, सरक और कुशम जजीरे पर शहरी इलाकों पर फ़ज़ाई हमले किए। ईरानी फ़ौज ने 2 बहरी जहाज़ों को निशाना बनाने पर कार्रवाई की है। हमले में अमरीकी जहाज़ों को काफ़ी नुकसान पहुंचा। ईरान ने अमरीकी बहरी जहाज़ों पर हमलों की वीडियो जारी कर दी। खलीज फारिस में जंग के बादल फिर मंडलाने लगे, बड़े टकराव का खदशा। खलीज फारिस एक बार फिर बारूद के ढेर में तब्दील। ईरानी मीडिया ने फौजी ज़राए के हवाले से हंगामी अलर्ट जारी कर दिया, जिसके मुताबिक समंदर में जारी झड़पें आर्जी तौर पर थम तो गईं, लेकिन दोबारा खूनी तसादुम का शदीद खतरा पैदा हो चुका। ईरानी बहरी ने खबरदार किया कि अमरीकी फोर्सेस की जानिब से ईरानी टैंकर्स को निशाना बनाए जाने पर भरपूर जवाबी कार्रवाई की गई, जो जंग बंदी की खिलाफ वर्जी का मुँह तोड़ जवाब है। आलमी मंडियों में खलबली मच गई है। सूरत हाल इंतहाई सनसनीखेज़ रुख इख्तियार कर गई है।
امریکی قبضے میں جہازوں پر موجود پاکستانی اور ایرانی عملے کی واپسی، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا سنگاپور کے وزیر خارجہ سے رابطہ۔ اسحاق ڈار کی پاکستانی اور ایرانی ملاحوں کی وطن واپسی میں تعاون کی درخواست۔ نائب وزیر اعظم نے کہا کہ جہازوں پر 11 پاکستانی اور 20 ایرانی ملاح موجود ہیں۔ پاکستان ایرانی شہریوں کی محفوظ واپسی کے لیے تعاون کو تیار ہے۔ سیکیورٹی فورسز کے خیبر پختونخوا میں 2 آپریشنز، بھارتی حمایت یافتہ 5 فتنہ الخوارج ہلاک۔ ISPR کے مطابق ٹانک میں فائرنگ کے شدید تبادلے میں 4 فتنہ الخوارج مارے گئے۔ DI خان میں سیکیورٹی فورسز کی کارروائی میں 1 خارجی ہلاک ہوا۔ ISPR کے مطابق علاقے میں دیگر خوارج کے خاتمے کے لیے سینیٹائزیشن آپریشن جاری۔ عزم استحکام کے تحت دہشت گردی کے خاتمے تک کارروائیاں جاری۔ وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کا کامیاب کارروائیوں پر فورسز کو خراج تحسین۔ پاکستانی معیشت کے لیے بڑی خوشخبری ہے۔ IMF نے اربوں ڈالر کی منظوری دے دی ہے۔ واشنگٹن میں ہونے والے اہم اجلاس میں پاکستان کی معاشی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا، جس کے بعد فنڈز کی ریلیز کا گرین سگنل دے دیا۔ اس قسط میں $1 ارب توسیع فنڈ جبکہ $200 ملین موسمیاتی فنڈ کے طور پر ملیں گے۔ اس بڑی کامیابی سے اسٹیٹ بینک کے زر مبادلہ کے ذخائر $17 ارب سے تجاوز کر جائیں گے، جس سے روپے کو استحکام ملے گا اور معاشی بحران کے بادل چھٹنا شروع ہو جائیں گے۔ پاکستان اور چین کے درمیان بڑی تجارتی پیش رفت، اربوں ڈالر کے معاہدے متوقع۔ 52 رکنی اعلیٰ چینی کاروباری وفد پاکستان پہنچ گیا۔ آج سے 14 مئی تک اہم معاہدے اور ملاقاتیں۔ چینی وفد اسلام آباد، لاہور اور کراچی کا دورہ کرے گا۔ CPEC کے تحت تجارت، ڈیجیٹل اکانومی اور صنعت میں بڑے معاہدوں کی تیاری۔ ای کامرس، ٹیلی کام، سولر اور انرجی سیکٹر میں اہم معاہدوں کا امکان۔ سندھ کے ضلع سانگڑ سے 12 سال تاخیر کے بعد تیل اور گیس کی پیداوار کا آغاز۔ PPLA کے مطابق فیز X1 ڈیپ کنواں 2014 میں دریافت ہوا تھا۔ پائپ لائن انفراسٹرکچر نہ ہونے کے باعث منصوبہ غیر فعال رہا۔ اب روزانہ تقریباً 3.6 ملین نقد گیس اور 750 بیرل خام تیل حاصل ہو رہا ہے۔ سندھ کے ضلع سانگڑ سے 12 سال تاخیر کے بعد گیس کی پیداوار کا آغاز۔ PPLA کے مطابق فیز X1 ڈیپ کنواں 2014 میں دریافت ہوا تھا۔ پائپ لائن انفراسٹرکچر نہ ہونے کے باعث منصوبہ غیر فعال تھا۔ لاہور میں معرکہ حق کی فتح کا جشن، لبرٹی چوک قومی رنگوں میں رنگ گیا۔ وطن کے محافظوں کی قربانیوں اور بہادری کو سلام پیش کرنے کا منفرد انداز۔ ملی نغموں اور قومی ترانوں پر شرکا کا والہانہ جوش۔ فضا پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ مقامی فنکاروں کی شاندار پرفارمنسز، ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے۔ 10 مئی کو وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف تقریب میں خصوصی طور پر شرکت کریں گی۔ جلانی پارک کے باہر خوبصورت پلاٹ سجا دیے گئے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی معرکہ حق کی کامیابی کے 1 سال مکمل ہونے پر قوم کو مبارکباد پیش۔ کہا آپریشن بنیان المرصوص قومی تاریخ کا یادگار اور سنہرا باب بن چکا۔ وزیر اعظم، فیلڈ مارشل اور نائب وزیر اعظم بھی مبارکباد کے مستحق ہیں۔ پیپلز پارٹی معرکہ حق کی خوشی میں عظیم الشان پروگرام منعقد کرے گی۔ CVU پروگرام میں ملک کے نامور فنکار پرفارم کریں گے۔ وزیر سندھ سعید غنی کی کراچی میں میڈیا سے گفتگو۔ کہا پاکستان نے چند دن میں اپنے سے بڑی فوجی، معیشت اور ملک کو شکست دی۔ ادھر کراچی کے ضلع کے ماڑی میں بھی معرکہ حق ریلی۔ سندھ پولیس کے افسران، اہلکار، طلباء، سیاسی اور سماجی شخصیات کی بڑی تعداد میں شرکت۔ سانحہ 9 مئی پاکستان کی تاریخ کا المناک باب، فوجی تنصیبات اور سرکاری املاک پر حملے، شہداء کے مجسموں کی بے حرمتی۔ لاہور میں شرپسند سیاسی جماعت کے رہنماؤں، کارکنان کا جناح ہاؤس پر دھاوا، آگ لگائی، خوب توڑ پھوڑ کی گئی، بانی پاکستان کی یادگار اشیاء بھی اٹھا کر لے گئے۔ راحت بیکری اور تھانہ شادمان میں جلاؤ گھیراؤ کیا۔ شرپسند سیاسی جماعت نے راول پنڈی میں GHQ پر دھاوا بولا۔ پشاور میں شرپسندوں نے ریڈیو پاکستان کی عمارت میں نظر آتش کر دیا۔ الیکشن کمیشن آفس کے انفراسٹرکچر کو نقصان،
5000 शरपसंदों ने चकतरा फोर्ट पर धावा बोला। FC पब्लिक स्कूल तीमरगरा को जला दिया गया। मंजिल छूट गई, जिंदगी रूठ गई, जल्दबाजी मौत का परवाना बन गई। बलूचिस्तान के इलाके दिलबदीन के करीब ही कार और गैस बावर्स में तसादुम, 10 अफराद जाँ बहक, 5 जख्मी हुए। जख्मियों और लाशों को शेख फाहद अस्पताल मुंतकिल। दिन रात बिजली की आनियाँ जानियाँ, कराची वालों की बढ़ गई परेशानियाँ। दिन को सुकून और रात को आराम अब हो चुका हराम। UPS भी छोड़ के करना काम, पंखा चले ना ही लाइट जले, फ्रिज की कूलिंग भी खत्म, मामूलात ज़िंदगी दरहम बरहम। शहर कायद के मुख्तलिफ इलाकों में 12 से 15 घंटों तक बिजली बंद। शहरियों का हुकूमत से बिला तातुल बिजली फराहम करने का मुतालबा।